फेसबुक फ्रेंड ने रिश्तों के बारे में मुझे एक मैसेज किया कि रिश्तेदारी जो है वो उन लकड़ियों की मानद है कि रिश्ते अगर दूर हों तो धुएं की तरह सुलगते रहते हैं और अगर करीब हों तो रिश्ते जो हैं वो आग की तरह भड़कना शुरू हो जाते हैं। तो मैंने जवाब में मैसेज किया कि ऐसे रिश्तों के ऊपर पेट्रोल डाल के उनको जला देना चाहिए, क्योंकि वो रिश्ते जो आपको मुसलसल तकलीफ़ देते हैं, वो रिश्ते जो आपके लिए परेशानी का बायस हैं, वो रिश्ते जो आपके लिए अजाब क्रिएट करते हैं। और यहाँ मुझे मुक़द्दसा ट्रीज़ा की ये बात याद आई है कि मदर ट्रीज़ा जो इंडिया में जिन्होंने इतना काम किया, जिन्होंने फैमिलीज़ के जो है वो फेंके हुए बच्चों को भी उन्होंने उठाकर, तो उन्होंने इतनी मोहब्बत से उनको माँ की तरह पाला। वो कहती हैं कि अगर आप ज़िंदगी में तरक्की करना चाहते हो, अगर आप ज़िंदगी में नेकी पैदा करना चाहते हो, तो अपनी फैमिलीज़ के पास जाओ, अपने ख़ानदान के पास जाओ और उनसे मोहब्बत करो, क्योंकि इससे बड़ी नेकी नहीं। और मैं ये समझती हूँ कि अगर हम अपनी चेहरे पर, अपनी शख्सियत पर वो लोग जो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स रखते हैं, अपनी फैमिलीज़ को मुतासर करते हैं और वो तमाम नेकियां और वो तमाम किस्म के जो एक्ट्स हैं जो कि दूसरों के सामने दिखाने के लिए करते हैं तो कि लोग हमें अच्छा जाने, तो ये तो चूना फिरी हुई कब्रें, जो कब्रों के अंदर हड्डियां हों, उनके अंदर वो सीधा मटेरियल हो और ऊपर से उनको हमने लपेटा हो कि चूने के साथ उनको खूबसूरत बनाया हो। तो हज़रत ईसा का कौल है कि ऐसी चूना फिरी हुई कब्रें जो हैं उनका कोई भी जो है वजूद नहीं है मुआशरे में, उनकी कोई वैल्यू नहीं है। तो आज के दिन मैंने इस चीज़ से ये सुबह मुझे एक बहुत अच्छा टॉपिक मिला कि मैं इस पे बात करूं कि रिश्ते जो आपको तकलीफ़ देते हैं, रिश्ते जो आपको मसलसल छोड़ते हैं। वक्ती तौर पर तो हम बड़े खुश होते हैं कि हमसे कम उम्र की लड़की ने हमारे साथ ताल्लुक़ रखा हुआ है, हमसे कम उम्र का लड़का जो है वो आंटियां कहती हैं कि हमारे ऊपर वारे न्यारे हो रहा है, और हम एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स में वो काम जो एक हस्बैंड और वाइफ को अपने बेडरूम में करने चाहिए वो हम सरेआम करते फिरते हैं और दनदनाते फिरते हैं, और हम ये सोचते हैं कि ये इन चीज़ों का लोगों को पता नहीं है। लेकिन मैं आपको वेरी क्लियर कर दूं, उन लोगों का माइंड जो है उससे तमाम तरह की ये जो है बातें इनको मैं वाइप कर दूं कि आप बहुत लोग ऑब्जर्व कर रहे होते हैं आपके इर्द गिर्द, आपके जो है मिलने जुलने वाले आपको बहुत हद तक ऑब्जर्व कर रहे होते हैं। ये सिर्फ आप खुद होते हैं कि जिसको आप नज़र नहीं आते, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमारी अकल पे पर्दा डाला होता है। हम उस अकल के पर्दे से हमें अच्छे और बुरे में कुछ फ़र्क महसूस नहीं हो रहा होता, और आप उन फैमिलीज़ का, उन बच्चों का, उस खातून का, उस हस्बैंड का अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि जिसका साथ का साथी या घर का कोई और फर्द बुरे ऐसे कामों में, बुरे धंधों में मुलव्वस हो और वो उनको किसी भी तरफ, किसी भी खातर में ना लाता हो, और ना उनकी किसी ज़रूरत का ख्याल करता हो, ना उनकी किसी खुशी या गम में उनका साथी हो। और वो आजकल खुदा भला करे, ये फ़ोन का इसने बहुत ज़्यादा सारे रिश्ते बर्बाद किए हैं। इसने गारत कर दी है फैमिली लाइफ कि जिसमें जो है खाने पीने के लिए जवान लड़कियां 70-70, 80-80, 60-60 साल के मर्दों के पीछे जो है वो पागल हुई फिरती हैं, और जो है वो इस तरीके से जो है लोगों की ज़िंदगियों में उनके बच्चों का कॉन्फिडेंस लेवल कम करती हैं, उन्हें डिप्रेशन का शिकार करती हैं। और मैं तो समझती हूँ कि आफरीन है उन वालदैन पर, उन गैरतमंद भाइयों पर और बाप पर कि जहाँ से वो लड़कियाँ निकलती हैं, जहाँ से वो बच्चियाँ निकल कर अपना मुंह सर लपेट के, लुबादे पहन कर, अपने जो है ये उबाया पहन कर, आँखों को ढांप कर निकलती हैं, दस्ताने पहने होते हैं, और यूं कि जैसे उन जैसा कोई पाक पवित्र और सवित्री देवी दुनिया में नहीं है। लेकिन अगर हर कोई अपने ज़मीर में झांके, अगर कोई देखे, तो मैं समझती हूँ कि मेरे जैसी बहुत सारी ऐसी ख़वातीन, ऐसे बच्चे, ऐसे रिलेशन सामने आएंगे जो अपने हक के लिए चीखेंगे, पुकारेंगे। हम क्यों फेसबुक पे आते हैं, हम क्यों वीडियोस बनाते हैं, हम क्यों मोटिवेशनल स्पीकर बन जाती है एक औरत, क्यों कोई आदमी जो है वो रिश्तों को छोड़कर बेजारी में आ जाता है? इस वजह से कि उसके घर की चार दीवारी में नहीं सुनी जाती भाई, उसकी घर की चार दीवारी में सुनी जाती हो
اس کے رشتے اس کو کوئی اہمیت دیتے ہوں, مدر ٹریزا والی بات پہ وہ آپس میں پیار اور محبت سے رہتے ہوں, وہ خلوص کی, اس چاہت کی اور اس جو ہے ریت اور رسم و رواج کی ڈوری کو تھامے ہوئے ہوں, تو میں سمجھتی ہوں کہ کبھی ایسا نہ ہو. آج وقت ہے, آج ٹائم ہے کہ ہم میں سے ہر ایک کے پاس کہ ہم اپنے ان کالے کرتوتوں سے باز آئیں, اپنے بچوں کو وہی 100 یا 1000 یا 50 کا نوٹ اپنے بچوں کو دیں, ان پہ لگائیں تاکہ وہ ڈسٹروائے نہ ہوئیں, تاکہ وہ چوری چکاری نہ کریں, تاکہ وہ نشے کی علت کا شکار نہ ہوں, تاکہ وہ آپ کی عزت کو بحال رکھیں اور زمین سے مٹی اٹھا کر اپنے سر میں اور اپنے داڑھی میں اور اپنے بالوں میں یہ جو بھی کوئی ایسے عناصر, لڑکیاں, لڑکے, آنٹیاں, جو بھی ابھی وہ لیزا کی ویڈیو والا ایشو ہوا تھا, کیا والدین کو نہیں پتا ہوتا کہ ہمارے بچے کیا کرتے پھرتے؟ سب پتا ہوتا ہے, لیکن ہم 4 پیسوں کا منہ دیکھ کر ہم اپنے لسٹ کو, اپنی اس علت کو دور نہیں کرتے اور ہم فیملیز کو برباد کر لیتے ہیں. یار آپ کالے جرکان کا علاج کرتے ہو, ہارٹ کا علاج کرتے ہو, آپ کینسر کا علاج کرتے ہو, تو یہ والا دکھ یہ توڑ دو, ان موبائلوں کو چھوڑ دو, ان رشتوں کو اور ان تمام چیزوں کو جو آپ کو بدی کی طرف لے کر جا رہی ہیں. اور نہ جانے کتنے ایسے رشتے ہم نے اپنے ہاتھوں سے جو ہے ان کا گلا گھونٹ دیا ہے اور وہ زندہ لاشوں کی طرح ہمارے ارد گرد گھومتے ہیں, پر ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہوتی. اور ایک بات میں اور کہنا چاہوں گی کہ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے خاندانوں میں سکون اور اطمینان ہو, تو ہمیں اپنے یہ جو ہم لوگوں نے آج کل ایک رسم ڈھونڈ لی ہے کہ ہم اپنے فونز پر جو ہے وہ لاک لگا دیتے ہیں. ہم نے ٹیونز رکھی ہوتی ہیں کہ میرے فلاں سنگی ساتھی کا کی کال آئے گی یا اس کا میسیج آئے گا تو یہ والی ٹیون بجے گی. میں کہتی ہوں جس دن ہماری ٹیون اوپر سے بج گئی تو میں کہتی ہوں کہ نہ کوئی ایمبولینس آئے گی, نہ کوئی ہمیں اٹھانے والا ہوگا, اور نہ ہمارے منہ میں ٹیڑے ہوتے ہمارے منہ میں کوئی پانی ڈالنے والا ہوگا. اپنے رشتوں کو بچائیں اور ان سے محبت کریں تاکہ آپ کو کوئی آپ کا جنازہ اٹھانے والا ہو, تاکہ آپ کو کوئی محبت کرنے والا ہو, تاکہ آپ کو کوئی سنبھالنے والا ہو. اپنے لیے بھی اور میرے لیے بھی دعا گو رہیں تاکہ ہم معاشرے کے ایسے زخموں کے کو اوپر مرہم رکھتے رہیں اور ایسے چہروں سے پردہ فاش کریں. اور میں دعوت دیتی ہوں ان عورتوں کو جو گھروں میں ظلم کا شکار ہو رہی ہیں, آپ نے ظالم کو بھگانا ہے, آپ نے ظالم کا قلع کما کرنا ہے, آپ نے اپنے بچوں کی سپورٹ بننا ہے, آپ نے اپنے رشتوں کی سپورٹ بننا ہے اور اپنے رشتوں کو کھینچ لائیں وہاں سے جن گندی عورتوں اور جن جو ہے 2 نمبر حرکتوں اور جن ذلیل قسم کے وہ جو جس کو کہتے ہیں کہ گھروں میں اور اداروں میں ہم اپنے ایسے اڈے اور ایسی جو سلسلے چلا رہے ہیں ان کو ہمیں بند کرنا چاہیے. میں کسی بھی ایک چیز کی نامینیشن نہیں کر رہی, اب کسی بھی ادارے کو دیکھ لیں, کسی بھی جگہ کو دیکھ لیں, وہی آدمی جو اپنے گھر سے کال آنے پر, وہی عورت جو اپنے گھر سے کال آنے پر بیزاری کرتی ہے, وہی راتوں کو دن کو کسی کارنر میں, وہ چاہے اسکول ہیں, چاہے دفاتر ہیں, چاہے اخبار ہیں, چاہے اخباری جو ہے وہ آفیسز ہیں, چاہے کسی بھی قسم کا, چاہے کوئی بہت ہی جو ہے مل اونرز کے آفیسز ہیں, چھوٹے دفاتر ہیں, کیسے بھی ہیں, ہر جگہ یہ لت لگی ہوئی ہے. اس لت سے خدا ہمیں بچائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں ایک دوسرے کی پیار اور محبت میں ڈیولپ کرے اور ایسے لوگوں سے گیٹ ریڈ کرنے کی توفیق عطا کرے. دروازہ کھول دیں, انہیں کہیں کہ بھائی آپ جا سکتے ہو, جائیں, آپ ان لوگوں کے ساتھ دلیری سے رشتہ قائم کریں جن کے بنا آپ نہیں رہ سکتے. اللہ حافظ.